अस्सलाम वालेकुम। ढाका सेकेंडरी स्कूल नॉर्थ कराची कैंपस, जमात पंजुम, मजमून उर्दू, माह अक्टूबर, तीसरा हफ्ता। आज हम लोग तीसरे हफ्ते में पढ़ाए जाने वाले उन्वानात के बारे में जानेंगे और उनकी वजाहत होगी। पहला दिन बच्चों, तीसरे हफ्ते के पहले दिन हम लोग बहुत ही मज़ेदार और दिलचस्प रीडर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है अन्नू खाला। तो चलिए पढ़ते हैं। अन्नू खाला अम्मी की रिश्ते की फुप्पीज़ाद बहन के शौहर की मुंह बोली बहन है। अम्मी अब्बू उन्हें अन्नू खाला कहते हैं और हम भी उन्हें अन्नू खाला ही कहकर पुकारते हैं। लेकिन हमसे उनका क्या रिश्ता है या हमारे घर वो क्यों रहती हैं, हमें नहीं मालूम। बस इतना मालूम है कि हर वो बात जिसका हमें शौक़ है अन्नू खाला को पसंद नहीं। वो पूरे दिन घर भर की इंचार्ज बनी घूमती हैं, कभी माली की शामत, कभी अब्दुल को डांट डपट। हमारे पीछे तो हर वक्त ही पड़ी रहती हैं। क्रिकेट खेलते हुए अगर अन्नू खाला के कमरे की खिड़की पर कभी गेंद लग जाए तो डांट डांट कर खेल बंद करवा देती हैं। शाम को हमारे पीछे दूध का गिलास लेकर घूमती हैं। हम बच्चे आगे आगे, अन्नू खाला पीछे पीछे। दूध का गिलास खाली करवाए बगैर नहीं छोड़ती। कंप्यूटर गेम खेलते हैं तो अन्नू खाला पीछे आकर खड़ी हो जाती हैं और कहती हैं, तुम लोग इसमें क्या टुकर टुकर देखते हो? तौबा तौबा, मेरी तो आंखें दुख गईं, मोटे मोटे चश्मे लग जाएंगे। जब तक हम कंप्यूटर बंद ना कर दें वो बोलती रहती हैं। कभी दोपहर को बाहर जाकर खेलना चाहें और अन्नू खाला देख लें तो फ़ौरन हुक्म देती हैं, बाहर हरगिज़ मत निकलना, दोपहर है, लू लग जाएगी, चलो सो जाओ। हमें मजबूरन अपने कमरे में जाकर लेटना पड़ता है। एक दोपहर अन्नू खाला हमारे कमरे में अपनी बहादुरी के किस्से सुनाने बैठ गईं। कहने लगी, मेरे चचा इतने खूबसूरत थे कि जब वो बाहर जाते तो 2-4 भूत प्रेत उनके साथ चिमट कर घर आ जाते, मगर मैं ऐसी शामत लाती कि भूत उल्टे पांव भाग जाते। किस्सा सुनाते सुनाते वो सो गईं। हमने सोचा रोज़ अन्नू खाला हमें तंग करती हैं, आज हम उन्हें तंग करेंगे। हम सब सीधे अन्नू खाला के कमरे की तरफ दौड़े। सबसे पहले एक कैसेट प्लेयर लाए और उनकी अलमारी में छुपा दिया। फिर जल्दी से जाला साफ करने वाले 2 डंडे बाहर से उठा लाए और रबर की एक एक चप्पल उनमें बांध दी। चप्पलों को गीली मिट्टी लगा लगाकर पहले दीवार पर ऊपर निशान लगाए, फिर छत पर लगाने चले गए। लग रहा था कमरे की छत पर कोई उल्टा चला हो। मगरिब का वक्त हो गया था। कमरे में अभी हल्की हल्की रोशनी थी। जैसे ही अन्नू खाला के कदमों की आहट सुनी, हमने जल्दी से कैसेट प्लेयर में ड्रॉनी फिल्म का म्यूज़िक लगा दिया। फिर कोई पलंग के नीचे, कोई पर्दे के पीछे छुप गया। अन्नू खाला हमें आवाज़ें देती अपने कमरे की तरफ आईं। पहले तो अजीबोगरीब आवाज़ें सुनकर डर गईं, फिर इधर उधर देखा। दीवार पर चप्पल के निशान नज़र आए। निशान छत तक देखती चली गईं, फिर ज़ोर की चीख मारी और धड़ाम से फर्श पर गिर गईं। हमने पर्दे के पीछे से निकलकर देखा, अन्नू खाला बेहोश पड़ी थीं। हम जो उन्हें डराने चले थे खुद डर गए। अब क्या करें? जल्दी से जाकर अम्मी को बताया। सारे घर वाले भागे भागे आए। कोई उनके हाथ चला रहा था, कोई पानी के छींटे मार रहा था। हम बच्चे परेशान थे। सबसे पहले छुप छुपाकर दीवार पे लगे चप्पल के निशान जल्दी जल्दी साफ किए। फिर एक दूसरे से वादा लिया कि अम्मी अब्बू को इस शरारत के बारे में कोई नहीं बताएगा। अन्नू खाला कुछ देर बाद ठीक हो गईं। ठीक होते ही ऐलान कर दिया कि वो इस भूत वाले कमरे में हरगिज़ नहीं रहेंगी। वो अम्मी अब्बू को अपने कमरे में ले गईं और बोली, लो अपनी आंखों से देख लो, भूत के पाँव के निशान अब भी बाकी हैं। अब्बू ने चश्मा लगाकर गौर से दीवार को देखा, फिर हमारी तरफ देखा और कहने लगे, अन्नू खाला आइंदा आप अकेली हरगिज़ नहीं सोएंगी। आज से आप बच्चों के कमरे में सोया करेंगी। हमें अपने किए की सज़ा मिली। अब रात होते ही अन्नू खाला हमारे कमरे में अपना बिस्तर लेकर आ जाती हैं। सबसे पहले लाइट बंद करने का हुक्म देती हैं और फिर खुद चादर तानकर सो जाती हैं। चंद मिनट में कमरे में ज़ोर ज़ोर से खराटों की आवाज़ गूंजने लगती है। तो देखा बच्चों, ये था मज़ेदार सा रीडर अन्नू खाला। अब रीडर जब हम लोग पढ़ेंगे उसके साथ साथ पहले दिन आप लोग को ये अल्फाज मायने अपने उर्दू अदब की कापी में लिखने हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। पहला लफ्ज़ है शामत, इसके मायने हैं आफत।
دوسرا لفظ ہے انچارج، اس کے معنی ہے قائم مقام۔ تیسرا لفظ ہے ٹکر ٹکر، اس کے معنی ہے حسرت سے دیکھنا۔ چوتھا لفظ ہے حکم، اس کے معنی ہے فرمان۔ پانچواں لفظ ہے لو، اس کے معنی ہے گرم ہوا۔ چھٹا لفظ ہے قصے، اس کے معنی ہے کہانی۔ ساتواں لفظ ہے بھوت پریت، اس کی معنی ہے بری روحیں۔ آٹھواں لفظ ہے چمٹ، اس کے معنی ہے لپٹنا۔ نواں لفظ ہے عجیب و غریب، اس کے معنی ہے انوکھا نرالا۔ اور 10واں لفظ ہے نشان، اس کے معنی ہے چھاپا۔ دوسرے دن ہم لوگ انو خالہ کے سوال جواب اردو ادب کی کاپی میں کریں گے، جو کہ یہاں پر موجود ہیں۔ سوال نمبر 1، انو خالہ سے سب کیوں پریشان تھے؟ جواب، انو خالہ سے سب اس لیے پریشان تھے کیونکہ وہ پورے دن گھر بھر کی انچارج بنی گھومتی تھی۔ کبھی مالی کی شامت، کبھی ابو کو ڈانٹ ڈپٹ، بس یہ کہ وہ ہر بات جس کا ہمیں شوق تھا انو خالہ کو پسند نہیں تھی۔ سوال نمبر 2، بچوں نے انو خالہ کو کس طرح تنگ کیا؟ اس کا جواب ہے، بچوں نے انو خالہ کو تنگ کرنے کے لیے ان کو نقلی بھوت پریت سے ڈرانے کا منصوبہ بنایا۔ ایک کیسٹ پلیئر الماری میں چھپایا، پھر جالا صاف کرنے والے ڈنڈوں پر چپل باندھ کر ان پر گیلی مٹی لگا کر دیوار پر الٹی چپلوں کے نشان بنائے، اور خود کوئی بچہ پلنگ کے نیچے تو کوئی پردے کے پیچھے چھپا تاکہ انو خالہ کو بھوت بن کر ڈرا سکے۔ سوال نمبر 3، بچوں کو انو خالہ کو تنگ کرنے کی کیا سزا ملی؟ جواب، بچوں کو انو خالہ کو تنگ کرنے کی یہ سزا ملی کہ ابو نے کہا آج سے انو خالہ بچوں کے کمرے میں سوئیں گی۔ سوال نمبر 4، انو خالہ کے کردار پر 5 سطریں لکھیں، یعنی 5 جملے لکھیں۔ اس کا جواب ہے، انو خالہ امی کے رشتے کی پھپھیزاد بہن کے شوہر کی منہ بولی بہن ہے۔ جملہ نمبر 2، انو خالہ پورے دن گھر بھر کی انچارج بنی گھومتی ہیں۔ جملہ نمبر 3، انو خالہ دودھ کا گلاس لے کر ہمارے پیچھے پیچھے گھومتی تھیں۔ جملہ نمبر 4، دوپہر کو باہر کھیلنے کے لیے منع کرتی تھیں۔ اور جملہ نمبر 5، انو خالہ اپنی بہادری کے قصے سناتی تھیں۔ تیسرے دن ہم لوگ نردبان کی کتاب کے مذکر مؤنث کریں گے۔ یہ کام آپ کو نردبان کی کتاب کے صفحہ نمبر 8 اور 9 میں کرنا ہے۔ اس کے مذکر کے مؤنث بنانے ہیں، جیسا کہ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ نر مذکر اور مادہ مؤنث کے لیے جدا جدا الفاظ یہاں پہ موجود ہیں۔ کالم کے لفظ پڑھوں گی، باپ کا ماں، میاں بیوی، راجا رانی، بیل گائے۔ الف، دیے گئے حروف پر ختم ہونے والے مؤنث الفاظ لکھیے، یعنی نی۔ جو نی جس کے وہ مؤنث الفاظ جن کے آخر میں نہیں آتا ہو، ڈاکٹرنی، رانی، استانی۔ نون، یعنی ایسے مؤنث الفاظ جن کے آخر میں نون آتا ہو، مثلا مالن، بھکارن، حاجن۔ چھوٹی ہے، یعنی ایسے مؤنث الفاظ جن کے آخر میں چھوٹی آتا ہو، یعنی لڑکی، دادی، امی۔ ہے، ایسے مؤنث الفاظ جن کے آخر میں ہے آتا ہو، یعنی حافظہ، عالمہ، صاحبہ۔ دوسرے صفحے پر سوال بے ہے، درج ذیل الفاظ میں سے مذکر کے مؤنث اور مؤنث کے مذکر لکھیے، یعنی یہاں پر کچھ مذکر دیے گئے ہیں اور کچھ مؤنث، تو آپ کو مذکر کے مؤنث لکھنے ہیں اور مؤنث کے مذکر۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ مالی، مالن، عالم، عالمہ، لوہار، لوہارن، دلہا، دلہن، بندر، بندریا، بادشاہ، ملکہ، ماموں، ممانی، دیور، دیورانی، ملازم، ملازمہ، شیر، شیرنی، محترم، محترمہ، عزیز، عزیزہ، چوہا، چوہا، ناگک، ناگن، شہزادہ، شہزادی، درزی، درزن، شاعر، شاعرہ، بھائی، بہن، خالو، خالہ، مالک، مالکن۔ اب سوال جی، خالی جگہ کو مذکر کے مؤنث لکھتے ہوئے مکمل کریں۔ ہم بیل اور ڈیش کا گوشت کھاتے ہیں۔ ہم بیل اور گائے کا گوشت کھاتے ہیں۔ خالی جگہ نمبر 2، راجا اور ڈیش نے غلام آزاد کرنے کا فیصلہ کیا۔ راجا اور رانی نے غلام آزاد کرنے کا فیصلہ کیا۔ خالی جگہ نمبر 3، مالی اور ڈیش لوہار ڈیش کے عزیز ڈیش ہے۔ مالی اور مالن لوہار لوہارن کے عزیز عزیزہ ہیں۔ خالی جگہ نمبر 4، مینڈا اور ڈیش نے سے اون حاصل ہوتا ہے۔ مینڈا اور مینڈی سے اون حاصل ہوتا ہے۔ جملہ نمبر 5، ناگ اور ڈیش نے مرغے اور ڈیش پر حملہ کیا۔ ناگ اور ناگن نے مرغے اور مرغی پر حملہ کیا۔ تو بچوں، یہ تھا تیسرے ہفتے کا تمام کام۔ شکریہ، اللہ حافظ۔